बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम IBS या गैस की बीमारी की डिस्कशन जारी रखे हुए हैं। इस सिलसिले में हमने IBS के मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स का अहाता किया है। इसको हमने डिस्कशन की है, मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स इसके देखे हैं। ये क्या है, इसकी क्या इलामात हैं, इसकी क्या वजूहात हैं, इसकी डायग्नोसिस तशखीस कैसे होती है, इसका इलाज कैसे मुमकिन है, ये गैस का गोला क्यों बनता है। आज मैं जो सवाल का जवाब देना चाहूंगा वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अमूमन मुझसे कब पूछा जाता है कि क्या IBS से छुटकारा मिल सकता है कि नहीं। यानी अमूमन ये मुझसे मेरे बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है कि क्या IBS से छुटकारा पाना मुमकिन है कि नहीं। यानी IBS है किसी शख्स को तो क्या कभी खत्म भी हो सकता है कि नहीं, क्योंकि अमूमन ये मरीज सालों साल से इनकी बीमारी चलती है। कभी एक डॉक्टर के पास जाते हैं, कभी दूसरे डॉक्टर के पास जाते हैं, कभी तीसरे डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर पहले डॉक्टर के पास आते हैं। बिलीव मी, इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी खराब होती है। और ये जिसको हम बोलते हैं ना कि शॉपिंग, ये डॉक्टर्स शॉपिंग करते हैं। जिस तरह के हम रोजमर्रा की जिंदगी की चीजों को खरीदने के लिए हम दूध की दुकान पे रोजाना जाते हैं, हम ग्रोसरी की दुकान पे रोजाना जाते हैं, हम गोश्त की दुकान पे रोजाना जाते हैं, हम सब्जी की दुकान पे रोजाना जाते हैं, हम फ्रूट की दुकान पर रोजाना जाते हैं। इसी तरह ये बेचारे मरीज अपने IBS से छुटकारा पाने के लिए एक डॉक्टर से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे पे जाते हैं। और जब हमारे पास आते हैं तो यकीन करें कि इतना बड़ा पलंदा लाते हैं, कोई टेस्ट नहीं होता जो इन्होंने नहीं किया होता। बेचारों ने कई दफा एंडोस्कोपी की होती है, कोलोनोस्कोपी की होती है। कभी कभार तो मरीज बेचारे आ जाते हैं। अब चंद दिन पहले एक मरीज मेरे पास आई तो वो कहते, डॉक्टर साहब मेरे पूरे बॉडी का वो बड़ा एक्सरा करो, मुझे उस मशीन में डालो कि पता चले कि मुझे बीमारी क्या है। यकीन करें उसके अल्फाज थे कि जी मुझे वो बड़ा एक्सरा करे, उसके मुराद वो CT स्कैन MRI था कि मुझे बड़ा एक्सरा करो, मेरे पूरे बॉडी का पता चले कि मेरी बीमारी कहाँ से है और ये मेरा गैस क्यों ठीक नहीं हो रहा। तो यकीन करें ऐसे हमारे बहन भाई जिनको IBS की बीमारी होती है तो ज्यादातर ये कभी कभार वो इतने डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, कभी कभार वो तंग आ जाते हैं और यकीन करें वो कहते हैं कि हम अपनी जिंदगी खत्म करें, ये क्या है कि हम ठीक ही नहीं हो रहे। और जिन डॉक्टरों के पास जाते हैं वो सारे डॉक्टर बेचारे उनको सही इलाज देते हैं, यानी उनकी सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट सही होती है, लेकिन ये इलामात है, ये बीमारी है कि खत्म ही नहीं होती। तो ये सवाल जो बड़े इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझसे मेरे बहुत सारे व्यूअर्स ने, बहुत सारे पेशेंट्स ने, बहुत सारे दोस्तों ने पूछा है कि क्या IBS से छुटकारा मुमकिन है कि नहीं है। इसलिए मैंने कहा कि इस पे मैं एक सेपरेट आपको वीडियो बनाऊं। आने वाली वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगा कि IBS में खुराक का क्या रोल है, लेकिन आज मैंने कहा कि मैं आप लोगों से डिस्कस करूं कि IBS से क्या छुटकारा मुमकिन है कि नहीं है। और इसी सिलसिले में मैंने जो बैकग्राउंड में मैं आपको तस्वीर बता रहा हूं, ये एक फुल ऑफ लाइफ की तस्वीर है। इसमें आपको मुख्तलिफ रंग नजर आ रहे हैं, प्यारी प्यारी बिल्डिंग्स नजर आ रही हैं। ये जो तस्वीर है ये थाईलैंड की तस्वीर है, जहां हम गए हुए थे और जहां पे हमने एक हमारी कॉन्फ्रेंस थी। तो ये वहां की तस्वीर है और इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस। यहां लगाने का मकसद ये है कि जिंदगी सिर्फ IBS का नाम नहीं है। ये पिछली वीडियो में मैं ऐसे बोला था कि मैं अपने मरीजों से फिर मजाकन बोलता हूं कि देखिए अगर आपको 5-10 साल से ये बीमारी है तो अभी तो आपको इसकी आदत हो जानी चाहिए। तो ये मेरी बात याद रखिएगा, गौर से सुनिएगा जो मैं बताने वाला हूं कि IBS से छुटकारा मुमकिन है, बशर्ते कि आप IBS की कुछ फॉर्म के साथ या IBS के साथ जिंदा रहना या IBS के साथ जिंदगी गुजारना सीख जाएं। जिंदगी सिर्फ IBS का नाम नहीं है, जिंदगी खूबसूरत है। इस तरह मेरे पीछे आपको बैकग्राउंड में जो खूबसूरत लॉन नजर आ रहा है, पूल नजर आ रहे हैं, इसमें जो आपको दरख्त नजर आ रहे हैं, इसमें जो आपको फुल ऑफ लाइफ नजर आ रही है, तो जिंदगी बड़ी खूबसूरत है। जिंदगी में अपने रिश्तेदारों का, अपने अजीजों का, अपनी फैमिलीज का प्यार है,
ان کی ریلیشن شپ ہے، ان کا ساتھ ہے، اپنے دوستوں کا ساتھ ہے، اپنے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس ہیں جو آپ زندگی میں رکھتے ہیں، ان کی اچیومنٹس ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، تو زندگی بہت خوبصورت ہے۔ تو اگر آپ پوری ہر وقت، ہر دفعے، ہر لمحے آئی بی ایس کے بارے میں سوچیں گے، وہی مجھے تو گیس ہے، وہی میرا تو پیٹ پھول گیا ہے، مجھے تو ڈائریا ہے، مجھے تو کانسٹیپیشن ہے، مجھے تو یہ گیس کا گولا پھر رہا ہے، تو وہ گیس کا گولا آپ کے بدن سے کبھی نہیں نکلنے والا۔ وہ ایک ایسے جن کی صورت میں آپ کے بدن پہ بیٹھ جائے گا کہ آپ ہمیشہ اس جن کے اسیر ہو جائیں گے۔ تو یس، آئی بی ایس سے چھٹکارا ممکن ہے۔ اس کے لیے جب آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور جب آپ کو تسلی ہو جائے کہ مجھے کوئی خطرناک بیماری نہیں ہے، جس طرح کہ میں اب تک گنواتا رہتا ہوں، بار بار گنواتا رہتا ہوں، اور یہ آپ کے اسٹمک انٹسٹائنس کی کوآرڈینیشن ٹھیک نہیں ہے، اس کی وجہ سے ہے، تو جو آپ کو سمپٹمز ملتے ہیں، علامات ملتی ہیں، وہ علامات، وہ سمپٹمز آپ کو سمپٹومیٹک ریلیف ہو جائے۔ ساتھ میں اگر آپ ڈپریشن کی، اگر ڈاکٹر صاحب نے آپ کو ڈپریشن، انگزائٹی کی میڈیسن لکھی ہیں، وہ انگزائٹی اور ڈپریشن کی گولیاں اگر آپ کھائیں، وہ علاج اگر آپ لیں، اپنی لائف کو، لائف سٹائل تھوڑا سا چینج کریں، خوراک کی عادتیں تھوڑی سی چینج کریں، خوراک کی ٹائمنگز تھوڑی سی چینج کریں، خوراک میں جو آپ لیتے ہیں ان کو تھوڑا سا چینج کریں، ریگولر ایکسرسائز کریں، ایکٹیویٹی کریں، پازیٹیو رہیں، پازیٹیو کمپنی میں رہیں، تو یہ تمام ایسے ٹرکس اینڈ آف دا ٹریڈز ہیں کہ جو آپ کو آئی بی ایس سے نکال دیں گی۔ آپ کو ریگولر ایکسرسائز ضروری ہے، ایکسرسائز کریں، ریگولر ایکسرسائز کریں، پازیٹیو رہیں، اپنی نماز، ذکر وغیرہ کریں، اپنی توجہ کو ان میدے سے ہٹا کے کہیں اور بلیو می، اگر آپ یہ ہفتہ، 10 دن، 1 مہینہ اگر آپ نے اپنی توجہ ان علامات سے کہیں اور لے کر چلے گئے تو یقین کریں آپ کے آئی بی ایس بغیر کسی دوائی کے، بغیر کسی کوئی ایسی سخت انٹرونشن کے خود بخود ہی ختم ہو جائے گی۔ تو یس، آئی بی ایس سے چھٹکارا ممکن ہے، اس کی سیویرٹی سے چھٹکارا ممکن ہے۔ یہ این ممکن ہے کہ کچھ علامات آپ کے بدن میں رہیں، تھوڑا سا رہیں، کچھ کبھی کبھار آپ کو ایسا تنگ کریں، لیکن وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ آپ کی لائف کو ڈسٹرب کرے۔ اگر آپ نے آئی بی ایس کی بیماری کو اپنے ذہن پہ سوار کر دیا، آئی بی ایس کی بیماری کی اگر پوری طرح تابع ہو گئے، اب صرف ہر وقت آئی بی ایس کے بارے میں ہی سوچ رہے ہیں، ہر وقت یہ سوچ رہے ہیں کہ میں کیوں ٹھیک نہیں ہوتا ہوں، تو یقین کریے ایک ویشس سائیکل شروع ہو جاتا ہے۔ ویشس سائیکل اس کو بولتا ہے کہ آپ گرتے ہیں، زور لگاتے مزید گرتے ہیں، زور لگاتے مزید ڈوبتے ہیں، زور مزید، تو اوپر سے نیچے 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 اب جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ویشس سائیکل ہوتا ہے۔ اگر آپ اس پہ جتنا زیادہ سوچیں گے، اتنا اس کے علامات زیادہ ہوں گی، اتنے اس کے آپ کے ایشوز زیادہ ہوں گے، اس لیے یہ دوائیں آپ پہ کام نہیں کریں۔ تو اگر ایک ڈاکٹر کے پاس گئے ہوئے ہیں اور اس ڈاکٹر نے آپ کو دوائیں لکھی ہیں، دوائی لکھ دی ہیں، ٹھیک نہیں ہوئے، پھر جائیں، ڈسکس کریں، دیکھیں، اسے یہ پوچھیں کہ ڈاکٹر صاحب اگر میں ٹھیک نہیں ہو رہا ہوں تو آیا یہ میری بیماری کی نوعیت کچھ ایسی ہے کہ جو دوائیں اس پہ کارگر نہیں آ رہی ہیں، یا مجھے یہ علامات مجھے تنگ کر رہی ہیں، یا جو اس کی ریالٹی کیا ہے، یا جو ہے نا میں کچھ انویسٹیگیشنز کروں نہ کروں، آیا میں کسی اور سے اس کی اوپینین لوں نہ لوں۔ اب اپنے طور پہ ڈاکٹر سے ڈاکٹر، ایک سے دوسرے ڈاکٹر، دوسرے سے تیسرے ڈاکٹر، تیسرے سے چوتھے ڈاکٹر کی طرف نہ جائیں، کیونکہ اس سے ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کو ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ اپنے مائنڈ میں آپ کی بیماری کی ایک تصویر بنا لیتا ہے، ایک پلان بنا لیتا ہے کہ اگر پہلے میں یہ دوائیاں دوں گا، یہ دوائیاں ٹھیک نہیں ہوں گی تو پھر یہ دوں گا، پھر یہ دوں گا۔ ہر ڈاکٹر کا ایک پلان کرتا ہے اپنے مریض کے لیے۔ تو اگر آپ پہلے سٹیپ کی دوائیوں سے ٹھیک نہیں ہوئے، وہ دوسرے سٹیپ پہ آ جاتے ہیں، تیسرے پہ آ جاتے ہیں۔ تو ایک ڈاکٹر کے ساتھ کچھ عرصہ رہیے گا، اس کی بات سنیے گا، وہ جو کچھ بھی آپ کو بتا رہا ہے، اور ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس۔ یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ آپ ایک کویکس کے پاس جائیں گے، آپ باقی ایسے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو وہ آپ کو ادھر ادھر کی غلط میڈیسن دے کے، میں نے بہت دیکھا ہوا ہے کہ جس طرح کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ کانسٹیپیشن کے اپنے 3 ٹائپس ہوتے ہیں، ڈائریا کے اپنے علامات ہوتی ہیں۔ ایک مریض تھا جو کہ جس کو کانسٹیپیشن تھا، وہ دن میں 3-4 دفعہ جاتا تھا، لیکن سٹولز اس کو آتے نہیں تھے اور اس کو جو ہے نا بڑا زور لگانا پڑتا تھا۔ وہ ٹپیکل سی آئی بی ایس کا مریض تھا، اور جب وہ ایک کسی ڈاکٹر کے پاس گیا تو وہ کوالیفائڈ نہیں تھا، اس نے اس کو اینٹی ڈائریل دی، وہ مزید خراب ہو گیا، یعنی اس کو قبض یعنی دست تو کو روکنے والی دوائی، وہ پہلے سے اس کو کانسٹیپیشن تھی، مزید اس کی کانسٹیپیشن بڑھ گئی۔ تو ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ پراپر کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ وہ آپ کی بات سنیں، آپ کو ایگزامن کریں، آپ کی ہسٹری لیں، ضروری ٹیسٹ کریں، اس کے بعد پھر آپ کو میڈیسن لکھیں۔ لیکن چھٹکارا پانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے آئی بی ایس کے ساتھ
जिंदगी गुजारना सीखना होगा। और जैसे ही जैसा आप इसके साथ जिंदगी गुजारना सीख जाएंगे, आपके इलामात खुद ब खुद खत्म होना शुरू हो जाएंगे। आप रेगुलर एक्टिविटी करें, रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी करें। अगर आईबीएस के इलामात आपको लाइफ को डिस्टर्ब नहीं कर रही तो उसको अपने जहन पे सवार मत कीजिएगा। अपने लाइफ को थोड़ा सा ऐसा मॉडिफाई कीजिएगा, अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई कीजिएगा, अपने डेली एक्टिविटीज को ऐसा मॉडिफाई कीजिएगा कि वो ये जो आईबीएस के इलामात हैं वो आपको तंग ना करें। और मुमकिन है, बिल्कुल ही ऐसा है, अगर आप पूरी तरह हर वक्त आईबीएस पे ही सोचेंगे तो यकीन कीजिएगा कि आप आईबीएस की बीमारी से कभी नहीं निकल पाएंगे। क्योंकि एक बीमारी होती है जो कि अल्लाह ना करे किसी को ऐसी बीमारी लग जाए कि वो जिंदगी को नुकसान देती है या जिंदगी लेती है, तो कुछ अरसे में वो बीमारी इतनी बढ़ जाती है कि उसकी जिंदगी का खात्मा कर देती है। अल्हम्दुलिल्लाह आईबीएस जिंदगी का खात्मा नहीं करती, मौत नहीं लाती, लेकिन अगर आईबीएस बहुत सोचेंगे आप सालों सालों जिंदा रहेंगे, आईबीएस ने भी रहना है, आपने भी रहना है, और सारी लाइफ आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ ने भी खराब हो जाना है। लिहाजा आईबीएस को अपने जहन पर सवार मत कीजिएगा, इसके साथ रहना सीखिएगा, इलामात कम हो जाएंगी। अगर आप इसके साथ रहना सीख जाएंगे, यकीन करें इसकी इलामात खत्म हो जाएंगी। यकीन करें ये आपको अफेक्ट नहीं करेगा। यकीन करें कि फिर आप दिन आएगा जब आपको मेडिसिन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और यकीन करें कि अगर आपने मान लिया कि ये मेरी एंजाइटी डिप्रेशन है, यहाँ पे मैदे में कोई ऐसी चीज नहीं है जो कि मुझे नुकसान देती है, तो आपकी ये टेंशन खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। अमूमन जो हमने देखा हुआ है वो इतना ज्यादा सोच रहे होते हैं अपने आईबीएस के इलामात के बारे में, अपनी बीमारी की नोयत के बारे में। वो कहते हैं कि मुझे कोई ऐसी बीमारी है इसको डॉक्टर को समझ नहीं आती है, लेकिन बीमारी मुझे अंदर से अंदर खा रही है, मुझे अंदर से अंदर कोकला कर रही है, मेरे तमाम बॉडी पे सवार है, मेरे जहन पे सवार है, मेरे दिल पे सवार है, मेरे फेफड़ों पे सवार है, मेरे गुर्दों पे सवार है, मेरे हर जगह पे सवार है, लेकिन इस डॉक्टर को समझ नहीं आती है। तो ये सारे डॉक्टर नालायक हैं, ये बीमारी को समझते ही नहीं है। ऐसा कोई दवाई नहीं है जो मेरे बीमारी का इलाज करे। ये फैक्ट्स हैं, ये मरीज इस तरह कंप्लेंट करते हैं, और ये इसलिए कि वो मानने को तैयार नहीं है कि जो आईबीएस की बीमारी है इसका बहुत ज्यादा ताल्लुक एंजाइटी, डिप्रेशन और टेंशन के साथ है। जब तक वो ये मानेंगे नहीं, तब तक इस बीमारी से उन्होंने निकलना नहीं है। तो व्यूअर्स, आईबीएस से छुटकारा लाजिम मुमकिन है, बशर्ते कि आप आईबीएस के साथ जिंदा साथ रहना सीख जाएं। जब आप इसके साथ रहना सीख जाएंगे तो खुद ब खुद ही खत्म हो जाएगी, और आप रेगुलर दवाई लें, आप रेगुलर हेल्दी लाइफस्टाइल गुजारें, रेगुलर एक्सरसाइज करें, डाइट में थोड़ी सी चेंज करें, तो नेचुरली जितनी भी इलामात होंगी ये खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। व्यूअर्स, मैं इस उम्मीद पर ये आज की वीडियो एंड करूंगा कि उम्मीद है कि मेरी इन बातों से अगर आपको आईबीएस है या आपके रिश्तेदारों को आईबीएस है या आपके अजीज दोस्तों को आईबीएस है, उनको यह अंदाजा हो चुका होगा कि आईबीएस से छुटकारा लाजिमन मुमकिन है। इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में हम ये देखेंगे कि आईबीएस के मरीजों को खुराक कैसी खानी चाहिए, या खुराक में क्या क्या उनको तब्दीली करनी चाहिए कि वो आईबीएस के इलामात से या आईबीएस की बीमारी से उनको अफाका आ जाए। तो तब तक मैं आपसे इजाजत चाहता हूं, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।